कौमी आवाज़ के नाज़रीन खुश आमदीद। जरदारी हमारे साथ डबल गेम खेल रहा है। शहबाज तुम्हारी आंखों पर पट्टी बंधी हुई है। तुम्हें और नून लीग को ट्रैप किया जा रहा है। इस धोखे से बाहर निकलो, ये हमें कहीं का नहीं छोड़ेंगे। जितना जल्दी हो सके इलेक्शन मार्के की तैयारी कर लो, क्योंकि अब हमें सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन ही बचा सकता है। तहरीके अदम एतमाद के बाद जो 11 इत्तेहादी जमातों ने बाग लगाया है, वो लगता है अब दोबारा उजड़ने वाला है। दोस्तों, लड़ाई शुरू हो चुकी, आप माने या ना माने। नून लीग और पीपी में खड़ाक शुरू होने जा रहे हैं। एक तरफ नून लीग के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ इलेक्शन अनाउंस करते नजर आ रहे हैं। ये बताते और मानते नजर आ रहे हैं कि नए आर्मी चीफ के लिए जो नाम GHQ से आएंगे, जो फहरिस्त आएगी, वो हमारी सर आंखों पर। मतलब ये सब कुछ करने के लिए अब बिल्कुल तैयार हैं। वैसे आपको बताता चलूं, नए आर्मी चीफ के लिए जनरल फैज़ का नाम हॉट फेवरेट है। दोस्तों, आज की वीडियो में 4 ऐसी बड़ी खबरें शेयर करने जा रहा हूं जो अभी तक आपके वहमो गुमान में भी नहीं। नए आर्मी चीफ, नवाज शरीफ का लंदन प्लान, जरदारी का धोखा, इलेक्शन अनाउंसमेंट, ये सब आज की इस वीडियो में शामिल हैं, जो एक एक करके आपके साथ शेयर करूंगा। दोस्तों, लंदन में बैठे अल्ताफ़ हुसैन ने इससे कबल शहर कराची का बेड़ा गर्क किया था, और वो आप भी अच्छी तरह जानते हैं और मैं भी, कि वो किन सीक्रेट एजेंसियों के कहने पर ये सब कुछ कर रहे थे। और आज इन्हीं सीक्रेट एजेंसियों ने उन्हें बड़े प्यार और मान से अपने पास रखा हुआ है। वो तो भला करे हमारे इदारों का, जिन्होंने इंतहाई समझदारी के साथ अल्ताफ़ हुसैन का सफाया कर दिया। अब एक दफ़ा फिर लंदन में बैठकें सजना शुरू हो गई हैं। पाकिस्तान के मुस्तकबिल के फैसले अब लंदन में होने जा रहे हैं। दोस्तों, एक बात तय हो चुकी कि नवाज शरीफ मौसम तब्दील होने से कबल ही पाकिस्तान की सियासत का रुख बदलने लगे हैं। जी हाँ, इलेक्शन अनाउंस होने लगा है। इसकी बड़ी वाज़ेह दलील है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखें, इस हुकूमत के पास पल्ले कुछ भी नहीं, इनको कहीं से कुछ नहीं मिल रहा मुल्क चलाने के लिए। अवाम इनके सर पर खड़ी है। एक एक फैसले पर अवाम ने गहरी नज़र रखी हुई है। अवाम रखे ना रखे, इमरान खान है ना अवाम को बताने के लिए कि देखो ये गंद कर रहे हैं ये लोग। IMF ने हुकूमत को अल्टीमेटम दे रखा है कि पेट्रोल, डीजल और बिजली की कीमतें बढ़ाओगे तो ही पैसा मिलेगा, वगरना कोई पैसा नहीं। अब बताएं, शहबाज शरीफ हुकूमत कैसे चलाएं? यही वजह है जो इस नाजुक सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए मियाँ साहब ने फौरी तौर पर शहबाज शरीफ और उनकी कैबिनेट को लंदन बुला लिया। लेकिन दूसरी तरफ भी तो देखें, एक जरदारी सब पर भारी। वो तो इलेक्शन अभी चाहते ही नहीं। लगता है जरदारी साहब नून लीग हुकूमत के मज़े ले रहे हैं। जरदारी साहब लगता है एक तीर से कई शिकार करने के आदी हैं। बार बार कह रहे हैं कि नहीं नहीं, अभी हम हुकूमत में आए हैं और अभी कैसे चले जाएं? अगर हालात ख़राब हैं तो क्या मसला है? नई हुकूमत आएगी तो उसको भी यही हालात मिलने हैं, तो इन हालात को हमें ठीक करने दो। दोस्तों, मैं हैरान हूँ जरदारी साहब की इस मासूमियत पर। कर्जा आपको कोई दे नहीं रहा। कहते हैं शहबाज शरीफ साहब के अच्छे ताल्लुकात हैं सऊदी अरब के साथ, वो पेट्रोल का बंदोबस्त कर लेंगे। अरे जरदारी साहब, सियासत के खिलाड़ी तो आप भी बहुत बड़े हैं, आप भी तो कुछ बंदोबस्त करें। सब का सब नून लीग के पेटे में क्यों डाल रहे हैं? बंदूक नून लीग के कंधे पर रख कर चलाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों, जरदारी साहब की इस चाल को नवाज शरीफ ने भांप लिया, और अब मियाँ साहब ने फैसला किया है कि वो बेहतरीन बजट की शक्ल में आवाम को लॉलीपॉप देकर इलेक्शन मंथ का ऐलान करेंगे, जो मुमकिना तौर पर अगस्त का महीना हो सकता है, क्योंकि उसके बाद मौसम भी तब्दील हो जाना है और बड़े इदारे में बड़ी तब्दीली का वक्त भी आन पहुंचना है। अगस्त के महीने के बाद ही नए आर्मी चीफ का सीजन शुरू हो जाना है, और नवाज शरीफ की कोशिश है कि ये इलेक्शन में दोबारा मुंतखब होकर नए आर्मी चीफ का ऐलान भी खुद करें,
تاکہ آئندہ حکومت کرنے میں ان کے لیے آسانی ہو۔ دوستو نواز شریف نے شہباز کی آنکھوں سے پردہ ہٹا دیا ہے۔ نواز شریف نے پوری کی پوری کہانی کھول کر رکھ دی ہے کہ زرداری صاحب کیا کر رہے ہیں اور ہمیں پارٹی کے مستقبل کے لیے کیا بہتر کرنا چاہیے۔ دوستو چند مہینوں کی حکومت کو تو کوئی بھیک بھی نہیں دے گا، اب ان جماعتوں کو الیکشن کی طرف ہی جانا پڑے گا۔ بڑے بڑے کاروباری حضرات نے امپورٹ کیے گئے خام مال کے آرڈر کینسل کرنا شروع کر دیے ہیں۔ خام مال نہ آنے کا مطلب ہے کہ پاکستان کی ایکسپورٹ کو بہت بڑا دھچکا لگنے جا رہا ہے۔ عمران خان کی 3.5 سالہ محنت پر 3.5 ہفتے میں پانی پھر چکا ہے۔ خدارا پاکستان کو سری لنکا مت بنائیں جو اب ڈیفالٹر ہو چکا ہے، جہاں لوگ وزیر اعظم مشیروں وزیروں کے گھروں اور ان کی گاڑیوں کو آگ لگا رہے ہیں۔ دوسری طرف دوستو چین بھی چوروں کو پیسہ نہیں دیتا، اس کی جیتی جاگتی مثال ہمارے سامنے سری لنکا کی ہے۔ جب سری لنکا نے IMF کو چھوڑ کر چین سے پیسہ مانگنے کی کوشش کی تو چین نے سری لنکا کے حکمرانوں سے ہی کہا کہ بھائی صاحب آپ پہلے اپنا وہ پیسہ اپنے ملک میں لے کر آئیں جو آپ کا بیرون ملک پڑا ہے۔ مطلب چین اس بات کی خبر رکھتا ہے کہ جو ہمارے سے پیسہ مانگ رہا ہے کیا وہ واقعی بھکاری ہے یا جان بوجھ کر بھکاری پن کا ڈرامہ کر رہا ہے۔ بالکل ایسا ہی وہ پاکستان کے حکمرانوں کے ساتھ بھی کر رہے ہیں۔ چین سے اب اگر کوئی پاکستانی حکمران پیسہ مانگے تو چین یہ ضرور دیکھے گا کہ اس پاکستانی حکمران کی بیرون ملک جائیداد کی مالیت کیا ہے، یہ اپنا پیسہ پاکستان میں کیوں نہیں لگا رہا، کیا یہ محب وطن نہیں ہے؟ اگر یہ محب وطن نہیں تو پھر ہم اس پر اعتبار کر کے کیوں کر اس کو پیسہ دیں؟ سمجھ رہے ہیں نا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ دوستو میں نے آپ سے کہا تھا حالات بگڑ رہے ہیں۔ یہ جو ٹویٹ آپ کے سامنے ہے اس سے میری اس بات کی تصدیق ہوتی ہے کہ شہباز حکومت کے لیے حکومت چلانا انتہائی مشکل مرحلہ ہے، اور میں یہ بات بڑے دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اگر 11 جماعتوں کی اس اتحادی حکومت نے دھکے سے حکومت کرنے کی ضد کی تو جو نقصان نون لیگ کا ہوگا وہ سیاسی خمیازہ وہ کبھی بھی بھگت نہیں سکیں گے، اور یہی وجہ ہے جو نون لیگ اب اس بات پر اٹل ہے کہ جلد از جلد الیکشن کروائے جائیں، اور زرداری صاحب حکمت عملی کے تحت الیکشن نہ کروانے پر بضد ہیں، کیونکہ زرداری صاحب جانتے ہیں کہ جو بھی مہنگائی اور دیگر مسئلے مسائل ہوں گے وہ سارے کے سارے نون لیگ کے کھاتے میں جائیں گے، کیونکہ زرداری صاحب تو اس اگلے ٹینیور کے لیے اقتدار کی کرسی پر بیٹھنا بھی نہیں چاہتے۔ اب اگر کوئی سیاسی جماعت اس پورے سینیریو میں گندی ہوگی تو وہ ہے صرف اور صرف نون لیگ۔ تو زرداری صاحب کہتے ہیں کہ نئے الیکشن کروا کر کیا جو حکومت آئے گی وہ مہنگائی کم کر سکے گی؟ ویسے بڑی عجیب بات کی ہے زرداری صاحب آپ نے بھی، جب کسی ادارے کا سربراہ چند ماہ کے لیے سیٹ پر موجود ہو اور سٹاف کو معلوم ہو کہ یہ صرف چند ماہ کے لیے ہے تو متحد کام کرنے والے بھی اس افسر کی نہیں سنتے بلکہ چل چلاؤ سے کام کرتے ہیں۔ جناب زرداری صاحب آپ کو ڈر کس بات کا ہے؟ آپ ہی کریں حکومت، 5 سال کیا اگلے 10 سال بھی آپ ہی حکومت کریں، لڑیں الیکشن اور پھر حکومت کریں اور ملک سنواریں۔ کس نے روکا ہے؟ دیکھیں چند مہینوں کی مہمان حکومت کو تو کوئی بھیک بھی نہیں دیتا، اس لیے بہتر ہے الیکشن میں مقابلہ کریں، جیتیں اور ملک سنواریں۔ بسم اللہ۔ دوستو ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے قومی آواز کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں، کیونکہ یہ میری اور آپ کی نہیں بلکہ پوری قوم کی آواز ہے۔